बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तहरीक लबैक के सीनियर रहनुमा और बड़े जोशीली अंदाज में तकरीर करने वाले मौलाना आसिफ इशफाक साहब, उसने कश्मीर डे के हवाले से तकरीर करते हुए पीटीआई के जो कारकुन हैं उनको एक मशवरा दिया है कि अगर आप इमरान खान को रिहा करवाना चाहते हैं तो तरीका मैं आपको बताता हूँ। वो तरीका भी आप लोगों के सामने रखना है। क्या कहा है आसिफ इशफाक साहब ने। दूसरे नंबर पे नाजरीन के कश्मीर डे के हवाले से जो तकरीर अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ने किया, और उसने एक बात की, कौम से वादा किया। कोई आदमी अगर किसी के वादे के ऊपर यकीन करे या न करे, उसे जो हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा है तो सिर्फ उसके बात के ऊपर ही अगर पाकिस्तानी कौम यकीन करे तो कर सकती है। अगर वही बात कोई और दूसरी सियासी लीडर अगर करे तो उसके अपने जो चाहने वाले हैं वो भी उनकी बात पे यकीन नहीं करेंगे। इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरे नंबर पे नाजरीन, आप जानते हैं उस्मान खिजर मांगट साहब, जो वज़ैर तो उसका अभी तहरीक लबैक से तल्लक नहीं है, लेकिन उसका दिल आज भी तहरीक लबैक के लिए धड़कता है। बाबा जी का नाम हो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब या साद हुसैन रिजवी साहब, तो वो बात बर्दाश्त नहीं करते। उसने एक नया भगोड़ा है जो इमरान रियाज खान, और एक थोड़ा पुराना भगोड़ा है साबिर शाकिर, उनकी एक तस्वीर वायरल हुई। उस तस्वीर के ऊपर कस के थप्पड़ मारा है। उस्मान खिजर मांगट साहब ने इमरान रियाज और साबिर शाकिर के मुंह के ऊपर कस के थप्पड़ मारा है, ऐसा टका के जवाब दिया है। लेकिन मैंने भी एक ट्वीट किया और उस्मान खिजर मांगट साहब को एक मशवरा दिया कि मांगट साहब, क्या आप भूल तो नहीं रहे? क्या इमरान रियाज से गलती तो नहीं हो गई? वो सब कुछ आप लोगों के सामने रखना है। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कश्मीर डे के हवाले से जो तकरीरें हुई हैं, तो उसमें सबसे पहले जो मैं आपका जिक्र कर दूं, फिर उसकी बात करेंगे। आसिफ इशफाक साहब की वो तकरीर भी आप लोगों के सामने रखेंगे। हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने अपनी तकरीर में एक बात की है कि जब हमारी हुकूमत आएगी तो हम इस तरह एहतजाज नहीं करेंगे, कश्मीर के अलावे से हम एहतजाज नहीं करेंगे, हम बॉर्डरों के ऊपर होंगे और टाइम दिया जाएगा इंडिया को कि आपके पास 24 घंटे हैं या 48 घंटे हैं या जितने घंटे हैं, आप कश्मीर को आज़ाद करो, नहीं तो तैयार हो जाओ। ये बात की साद हुसैन रिजवी साहब ने। अब अगर साद हुसैन रिजवी साहब तहरीक लबैक वाले हुकूमत में आते हैं तो वो ये अपना काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो तो एक बात का मसला है। लेकिन अभी हर आदमी को इनकी बात के ऊपर यकीन इसलिए है कि इन्होंने कभी भी न यू टर्न लिया है, न इन्होंने कोई कंप्रोमाइज़ किया है। कश्मीर के हवाले से ये मुसलसल सालाना की बुनियाद पर ये कश्मीर के हवाले से यानी कि अपना एहतजाज भी करते हैं, और कश्मीर की आज़ादी के हवाले से साद हुसैन रिजवी साहब के कई बयानात मौजूद हैं कि उसका वैध हल जहाद है। ठीक है ना, यानी कि धड़ल्ले से ये बोल रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि ये अभी हुकूमत में नहीं आए। जब ये हुकूमत में नहीं आए और इनके सख्त बयानात मौजूद है, इनका अमली काम मौजूद है, तो कोई भी आदमी ये नहीं कह सकता है कि यार ये ऐसा नहीं करेंगे। भाई ये तो अभी तक आया ही नहीं ना। लेकिन अगर यही बात इमरान खान करे और अगर शहबाज शरीफ या कोई और करे तो वो एक लतीफ़ा ही लगेगा कि वो कई बार हुकूमत कर चुके हैं। इमरान खान भी हुकूमत कर चुका है। उन लोगों ने कश्मीर को बल्कि बेच दिया है, आज़ाद कराने तो दूर की बात है। दूसरे नंबर पे नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ कश्मीर डे के हवाले से जो तकरीर किया आसिफ इशफाक साहब ने। मौलाना आसिफ इशफाक साहब ने एक तकरीर किया है, ये तकरीर सुनो, फिर उसके बाद उस्मान खिजर मांगट साहब का जिक्र करेंगे। तो नाचने वालों का गुरु इमरान खान जो भी अडाला में बैठा है, बगैरती की इंतहा देखो। वो कहते हैं जनाब हम आधा घंटा बाहर खड़े होकर एहतजाज करेंगे। वहां हिंदू हमारे भाइयों को शहीद कर गया, हमारी बहनों की इज्जत पामाल कर गया, दूध पीते बच्चे भी ना छोड़े, पूरी कश्मीर की वादी आग के अंदर से खा के रख दी। ये बगैरत ऊपर बैठे, ये कहते जी हम आधा घंटा खड़े होकर हम जनाब जल्दी करेंगे। मैं क्या हूं ਤੁਹਾਡਾ गुरु अंदर गया ना, हम धरना एहतजाज क्यों देते हो? खड़े हो जाओ 10 मिनट आके शंदार चौक। नाज़रीन, इमरान खान ने कश्मीर के लिए क्या किया क्या नहीं किया, बहुत सारे उसके ऊपर इल्ज़ाम हैं, बल्कि हकीकत है कि उसने कश्मीर का सौदा कर दिया। चलो उसकी तरफ हम नहीं जाते, लेकिन ये तो इमरान खान ने वाज़े कहा था कि कश्मीर में जहाद ठीक नहीं है। जो लोग जहाद करते हैं, आपने ऐसे करना है कि हर जुमे वाले दिन आप जुमे की नमाज के बाद आधा घंटा कश्मीर के लिए खड़ा होना है।
تو وہ جو طریقہ کار تھا نا کشمیر کو آزاد کرانے کا آدھا گھنٹہ، تو وہی عاصم اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے سپورٹروں کو کہ آپ نے جس طرح کشمیر کو آزاد کرایا تھا نا آدھا گھنٹہ کھڑا ہو کے، آپ کو بھی ایسا کرنا چاہیے، احتجاج نہیں کرنا چاہیے، لانگ مارچ انقلاب یہ نہیں کرنا چاہیے، آپ اپنے گھروں سے باہر نکلیں اور گلیوں میں آدھا گھنٹہ کھڑا ہو جائیں کہ عمران خان کو آزاد کرو، عمران خان کو آزاد کرو، تو عمران خان آزاد ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہو کہ ایسا کرنے سے عمران خان آزاد نہیں ہوگا، اس کے لیے قربانی دینی پڑے گی، اس کے لیے جان کی قربانی، مال کی قربانی، نکلنا پڑے گا، یہ کرنا پڑے گا، جہاد کرنا پڑے گا، تو بدبختوش کشمیر کے لیے بھی ایسا کرنا تھا جو شروع سے ہم کہہ رہے ہیں۔ لیکن آپ کا لیڈر کہتا تھا کہ نہیں، آدھا گھنٹہ کھڑا ہونے سے اس سے یہ واضح دلیل ملتی ہے کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کر لیا تھا، اس لیے وہ آدھا گھنٹہ کہتا تھا۔ لیکن جو وزیر اعظم جو حکمران ہوتے ہیں نا، وہ ایسے احتجاج آدھے گھنٹے کے لیے نہیں کرتے، بس صرف قوم کو بے وقوف بنانا تھا۔ ناظرین، تیسرے نمبر پہ عثمان خضر مانگڑ صاحب، یعنی کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ جو اس وقت پاکستان کا بھگوڑا عمران ریاض خان اور ایک پرانا بھگوڑا ہے صابر شاکر، ان دونوں کی آپس میں ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے دوران ایک تصویر بہت زیادہ وائرل آیا، اور اس تصویر کو وائرل کیا ہے ایک مانور ملک، کوئی ٹویٹر صارفین ہے اس نے، اور اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران ریاض اور صابر شاکر انتہائی خوشگوار موڈ میں، بلکہ زوردار کہکا لگاتے ہوئے، یعنی کہ بہت خوش بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ایک تصویر یہ پوسٹ کیا ہے مانور ملک نے، اور لکھا ہے کہ دو پرانے دوست ایک ساتھ ماشاءاللہ، کاش ارشد شریف بھی آپ کے ساتھ ہوتے۔ تو اس کا جواب دیا عمران ریاض نے۔ عمران ریاض کیا کہتا ہے؟ کاش اس ملاقات میں ہماری سب سے زیادہ گفتگو شہید ارشد شریف کے بارے میں ہی تھی، یعنی کہ اس نے پہلے لفظ لگا دیا کاش، یعنی کہ اس نے ایک میوجی لگایا، دل ٹوٹا ہوا ہے، اور نیچے لکھتا ہے کہ کاش اس ملاقات میں ہماری سب سے زیادہ گفتگو شہید ارشد شریف کے بارے میں ہی تھی، یعنی کہ اس نے مانور ملک کو جواب دیا کہ آپ جس شخص کے بارے میں دعا کر رہی تھی کہ وہ کاش ہوتا، اگر وہ نہیں تھا تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ہم نے زیادہ تر گفتگو ارشد شریف کے بارے میں کیا ہے۔ اور یہ گفتگو کا جو دورانیہ تھا وہ تھا 4 گھنٹے۔ صابر شاکر نے کہا ہے کہ میری اور عمران ریاض سے 4 گھنٹے ملاقات ہوئی۔ 4 گھنٹے سے مراد یہ ہے کہ 3-3.5 گھنٹے ان لوگوں نے ارشد شریف کے متعلق باتیں کی ہیں۔ تو اس کو نیچے عثمان خضر مانگڑ صاحب نے بہت زبردست ٹویٹ کیا، وہ کہتا ہے کہ کہکے لگا کر شہید کی گفتگو، یعنی کہ آپ جس خوشگوار میں مرڈ ہوئے ہیں اور کہکے لگا رہے ہیں، زوردار لگا رہے ہیں، کیا شہید کی گفتگو ایسے ہی ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے، تو نیچے میں نے عثمان خضر مانگڑ صاحب کو کہا ہے کہ لکھا ہے کہ عثمان خضر مانگڑ صاحب شاید آپ بھول گئے، یا میں عمران ریاض کے حق میں بات کرتا ہوں کہ وہ شاید بھول گیا ہو، اس نے لکھنا کچھ اور چاہتے تھے اور اس نے کوئی غلط لکھ دیا، کیونکہ پہلے اس نے لکھ دیا کاش، پھر اس نے کہا ہے کہ اس ملاقات میں ہماری سب سے زیادہ گفتگو شہید ارشد شریف کے بارے میں ہی تھی، لیکن شاید اس کو لکھنا تھا کہ ارشد شریف کے بارے میں ہوتی، یعنی کہ کاش یہ ہماری جو گفتگو ہے یہ ارشد شریف کے بارے میں ہوتی، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ارشد شریف کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ اگر عمران ریاض بھول گیا ہے تو بھی بہت بڑا بلنڈر ہے کہ کاش ارشد شریف کے بارے میں ہم باتیں کرتے، لیکن ہم تو بھول گئے تھے، ہم تو یہ خوشی منا رہے تھے کہ آپ کیسے آ گئے، تو جان چھوٹ گئی پاکستان کے، آپ کا مقصد پورا ہو گیا، یہ گفتگو میں لگے ہوئے تھے۔ ہاں، لیکن اگر یہ کہتا ہے کہ نہیں ہماری زیادہ تر گفتگو ارشد شریف کے بارے میں ہوئی ہے، تو پھر عثمان خضر مانگڑ صاحب نے کہا ہے کہ کسی شہید کے بارے میں 3-4 گھنٹے گفتگو کرنے سے یہ تصویر سامنے نہیں آتی ہے کہ جو آپ نے یعنی کہ شعر کی جس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں، آپ کو غمگین ہوتے، آپ خاموش ہوتے، آپ آرام سے بیٹھے ہوتے، لیکن اس سے تو بہت زیادہ یہ واضح ہوتا ہے کہ آپ انتہائی خوش تھے، اور خوشی میرے خیال ہے اس کی سب سے یہی بات ہو سکتی ہے کہ صابر شاکر نے کہا ہے کہ بس جی ہم پہلے پہنچے، اب بعد میں پہنچ گئے، اب موج سے ہم ادھر بیٹھ کے پاکستان میں حقیقی آزادی کی جنگ لڑیں گے اور قومی یوتھ کو خوب بے وقوف بنا کے ڈالر کمائیں گے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔